बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन कराम, अमीर अल-मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मजलिस में जलवा अफरोज़ थे। इतने में दो नौजवान एक देहाती आदमी को पकड़े हुए लाए और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के सामने इसे खड़ा कर दिया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने पूछा, बात क्या है? नौजवान ने अर्ज़ की, ए अमीर अल-मोमिनीन, इसने हमारे वालिद को नाहक कत्ल किया है। अमीर अल-मोमिनीन ने पूछा, तूने इनके बाप को किस तरह कत्ल किया है? देहाती ने जवाब दिया, वो अपना ऊँट लेकर मेरी ज़मीन में दाखिल हो गया। मैंने इसे दाखिल होने से मना किया, लेकिन इसने मानने से इनकार कर दिया। चुनाचे मैंने पत्थर इसको दे मारा। पत्थर इसके सर पर लगा और वो वहीं ढेर हो गया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने देहाती की गुफ्तगू सुनी और फरमाया, कसास कसास, यानी खून का बदला खून। कोई करारनामा नहीं लिखा गया, बल्कि ये फ़ैसला ऐसा था जिसमें किसी मनाक़शे की ज़रूरत नहीं थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इस देहाती के ख़ानदान की बाबत नहीं पूछा। वो किस कबीले का है? क्या वो किसी मोअज़्ज़ज़ कबीले का है? क्या इसका ख़ानदान मजबूत और ताकतवर है? सोसाइटी में इसकी क्या पोजीशन है? वगैरह वगैरह। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इन सब चीज़ों को काबिले एहतना नहीं समझा और ना इस सिलसिले में इन्हें कोई फ़िक्र दामन गिर हुई, क्योंकि वो अल्लाह ताला के दीन के मामले में किसी की परवाह नहीं करते थे और ना शरई हिसाबो किताब में किसी से कोई नरमी करते थे। देहाती ने अर्ज़ की, ए अमीर अल-मोमिनीन, मैं आपसे इस ज़ात का वास्ता देकर गुजारिश करता हूँ जिसके सबब आसमानों ज़मीन कायम हैं, कि आप मुझे सिर्फ़ एक रात के लिए छोड़ दें ताकि मैं गांव जाकर अपनी बीवी और बाल बच्चों से मुलाकात कराऊं और इन्हें इस बात से आगाह कर दूं कि अनकरीब में कत्ल किया जाने वाला हूं। इस बात से आगाह करके मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगा। अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला के बाद मेरे सिवा मेरे बाल बच्चों की देखभाल करने वाला कोई और नहीं है। अमीर अल-मोमिनीन ने फरमाया, तू गांव जाने के बाद मेरे पास लौट कर आएगा, इस बात की ज़मानत कौन देगा? अमीर अल-मोमिनीन की बात सुनकर लोगों का मजमा खामोश हो गया, क्योंकि कोई भी आदमी इस देहाती का नाम तक नहीं जानता था और ना किसी को इसके घर या ख़ानदान का पता था। फिर ऐसी सूरत में भला कौन इसकी वापसी की ज़मानत दे सकता था? और वो ज़मानत भी वैसी नहीं थी कि 10-20 दिनार या ऊँट गोरा या जायदाद व ज़मीन देकर सब कदोश हुआ जा सके, बल्कि ये गर्दन की ज़मानत थी। अगर वो देहाती वापस आ गया तो खैर, वरना तलवार से जामन की गर्दन उड़ा दी जाएगी। गर्ज सारे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो खामोश रहे। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, गर्दनें झुकी हुई थी। अमीर अल-मोमिनीन भी बड़े मुताफ़िक्र मुतासिर थे। वो एक मुश्किल गर्दाब में फंस चुके थे कि अब क्या करें। सारा मजमा खामोश था। अमीर अल-मोमिनीन ने थोड़ी देर अपना सर झुकाए रखा और फिर मकतूल के दोनों जवान बेटों से फरमाया, क्या तुम दोनों इस कातिल का जुर्म माफ़ कर सकते हो? नौजवानों ने अर्ज़ की, नहीं, अपने बाप के कातिल को कैफ़े करदार तक पहुँचाएँ, बग़ैर हम नहीं छोड़ सकते। अमीर अल-मोमिनीन ने मजमे को मुखातिब करके फरमाया, ऐ लोगों, इस शख्स की ज़मानत मुझे कौन दे सकता है? मजमे में से एक आवाज़ आई, हाँ, ए अमीर अल-मोमिनीन, मैं इसकी ज़मानत देता हूँ। ये जलीलुल कदर सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो थे। अमीर अल-मोमिनीन ने फरमाया, ये कत्ल की ज़मानत है, कत्ल की। अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज़ की,
خواہ قتل ہی کی ضمانت کیوں نہ ہو۔ امیر المومنین نے پوچھا کیا آپ اس دیہاتی کو پہلے سے جانتے ہیں؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اس سے پہلے کوئی شناسائی نہیں۔ امیر المومنین نے فرمایا پھر کس بنیاد پر آپ اس شخص کی ضمانت دے رہے ہیں؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی میں نے اس کے اندر مومنوں کے آثار دیکھے ہیں، اس لیے میں نے بانپ لیا کہ یہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ یہ ضرور آ جائے گا۔ امیر المومنین نے فرمایا اے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، کیا آپ اس گمان میں مبتلا ہیں کہ اگر اس شخص نے آنے میں 3 دنوں سے زیادہ تاخیر کر دی تو میں آپ کو چھوڑ دوں گا اور آپ کی جان بخشی ہو جائے گی؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی اے امیر المومنین، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کی جا سکتی ہے۔ چنانچہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دیہاتی کو 3 دن کی رخصت دے دی کہ وہ ان ایام کے دوران میں جا کر اپنے بچوں اور بیوی سے آخری کلمات کہہ آئے اور ہو سکے تو کسی کو ان کا کفیل بنا دے۔ امیر المومنین کی اجازت پا کر دیہاتی اپنے گھر کو چلا گیا۔ تیسرے دن جب دیہاتی نہ پہنچ سکا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے عصر کے وقت الصلاۃ جامعہ کا اعلان کر دیا۔ قصاص طلب کرنے والے دونوں نوجوان حاضر ہوئے اور لوگوں کا ازدحام ہو گیا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف لے آئے اور آ کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے بیٹھ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے دریافت کیا دیہاتی کدھر ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا مجھے نہیں معلوم اے امیر المومنین۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سورج کو دیکھ رہے تھے جو تیزی کے ساتھ ڈر رہا تھا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ خاموشی کے ساتھ حیران و پریشان سر جھکائے بیٹھے ہوئے تھے، جن کی کیفیت کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہ تھا۔ یہ بھی سچ ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں بستے تھے، لیکن یہاں مسئلہ شریعت کا تھا، یہ دستور الہی کا معاملہ تھا۔ آفتاب غروب ہونے کے لیے ڈل چکا تھا، غروب سے تھوڑا پہلے سورج کی سرخی نظر آنے لگی تھی اور چند ہی لمحوں میں وہ پوری طرح سے غروب ہونے والا تھا کہ یکا یک وہ شخص نمودار ہوا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے دیکھتے ہی اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ اس کے ساتھ مسلمانوں نے بھی نعرہ تکبیر بلند کیا اور پھر وہ شخص تیز قدموں سے چلتے ہوئے لوگوں کے مجمع میں پہنچ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے آدمی، اگر تو اپنے گاؤں ہی میں رک جاتا تو ہم تجھے نہیں جان سکتے تھے اور نہ تیرے گھر کا پتہ چل پاتا۔ دیہاتی نے جواباً کہا اللہ کی قسم میرے اوپر آپ کا کوئی زور نہیں ہے، لیکن مجھے اس ذات کا خوف ہے جو تمام رازوں اور پوشیدہ سے پوشیدہ باتوں کا بھی علم رکھتا ہے۔ امیر المومنین نے مقتول کے دونوں نوجوان بیٹوں سے فرمایا تمہاری کیا رائے ہے؟ نوجوانوں نے روتے ہوئے عرض کی اے امیر المومنین، اس دیہاتی کی صداقت کی وجہ سے ہم اس کو معاف کر رہے ہیں۔ امیر المومنین نے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا اور آپ کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو آپ کی داڑھی پر گرنے لگے۔ محترم ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش کرتے ہیں ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اگلی بار ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔